अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और नॉवल को एंजॉय कर रहे होंगे। नए आने वाले व्यूअर से गुजारिश करूंगी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए बढ़ते हैं अपने नॉवल की तरफ। वो लोग अपनी टेबल की तरफ बढ़ रही थी जब किसी ने तबीन को पुकारा। दोनों माँ बेटी ने पलट कर देखा। जमाल आगा तबीन इसे देखकर मुस्कुराई। जी, ना चीज को जमाल आगा ही कहते हैं। वो सीने पर हाथ रखकर जरा सा झुका। इतने अरसे बाद तुम्हें देखकर बहुत अच्छा लगा। तबी ने खुशी का इजहार किया। मुझे भी। वो मुस्कुराए फिर अमतल अफनंदी को देखकर बोला, ये खूबसूरत सी खातून तुम्हारी मदर ही होंगी। इसकी बात पर अमतल अफनंदी मुस्कुराने लगी। जी बिल्कुल। ताबीन हंसी। ये मेरी प्यारी सी मम्मा है और मम्मा ये जमाल आगा है, मेरे यूनी फेलो रहे हैं मोहतरम। ताबी ने इनका तारुफ करवाया। नाइस टू मीट यू ब्यूटीफुल लेडी। जमाल आगा ने मुस्कुराकर इन्हें देखा। इस वक्त इसकी खुश इखलाकी अरूज पर थी। थैंक यू यंग मैन, अमतल अफनंदी ने खुशी से जवाब दिया। जमाल आगा ने इनकी तारीफ करके इनकी नजर में अपनी वैल्यू बढ़ा दी थी। अमतल अफनंदी का मोबाइल रिंग हुआ तो वो इसे एक्सक्यूज करती हुई वहां से हटी। जमाल आगा और से तब इनका चेहरा देखने लगा। जब वो बोली, इतने अरसे कहाँ गुम थे? यहाँ से दिल चाट हुआ तो अमेरिका चला गया था, अब वहां से दिल भर आया तो वापिस आ गए। तभी ने मुस्कुरा कर कहा, यही समझ लो। वो इसे बखौर देखता मुस्कुरा कर बोला, वापिस आ ही गए हो तो अब तुम हाशिम की तरह अपने बिजनेस से अपने मुल्क अपने लोगों को भी कुछ फायदा पहुंचाओ। हाशिम का जिक्र करते तब इनके लहजे में मिठासी उतर आई थी। जमाल आगा के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हुई थी। इसने जोर से मुठियां भींची। तुम आज भी इसी मोड़ पर खड़ी हो? वो खुद पर काबू पाकर सपाट लहजे में बोला, हाँ, क्योंकि मेरी मंजिल इसी मोड़ पर है जमाल आगा। इसने हंसकर जवाब दिया। जमाल आगा के तन मन में आग भड़क उठी। हाशिम। तभी इनकी आवाज में खनक थी। जमाल आगा ने इसकी नजरों का ताकुब किया तो सामने हाशिम खान को पाया। ब्लैक शलवार के बीच में वो फ्रेश सा रेस्टोरेंट में दाखिल हो रहा था। ताबीन जल्दी से इसे एक्सक्यूज करती हाशिम की तरफ बढ़ी। जमाल आगा का चेहरा तौहीन से लाल हुआ। इसने आग झलकाती नजरों से इन दोनों को देखा, फिर सपाट चेहरा के साथ पलटा और दूसरी तरफ बढ़ गया। ताबीन हाशिम से कोई बात कर रही थी जब अमतल अफनंदी इनकी तरफ बढ़ी। हाशिम खान को ताबीन के साथ देखकर इनके चेहरे पर मुस्कान फैल गई। आह, दी ग्रेट बिजनेस टाइकून हाशिम खान। वो खुशगवार अंदाज में कहती इनके करीब आई। हेलो मिसेस हसन। हाशिम ने इन्हें देखकर कहा तो अमतल अफनंदी ने मुस्कुराकर सर को खम दिया। ओके, आप लोग एंजॉय करें, मैं चलता हूँ। वो संजीदगी से कहता जाने लगा जब तभी ने इसका हाथ थाम कर इसे रोका। आप भी प्लीज हमारे साथ डिनर करें, हमें अच्छा लगेगा। क्यों मामा? इसने प्यार से कहकर माँ से तस्दीक चाही। ऑफ कोर्स हाशिम बेटा, आप भी हमें ज्वाइन करें। अमतल बेगम ने नरमी से कहा। वो अपनी बेटी की मोहब्बत से अच्छे से वाकिफ थी। फिर कभी सही मिसेज अफनंदी, अभी कुछ दोस्तों के साथ डिनर का प्लान है। इसने मध्यम सा मुस्कुराकर जवाब दिया। ओके, नो प्रॉब्लम बेटा। अमतल अफनंदी मुस्कुराई। हाशिम ने नजरें झुकाकर ताबीन के हाथ में पकड़े अपने हाथ को देखा और साफ इशारा था, अब हाथ छोड़ भी दो। तभी छनक कर मुस्कुराई, फिर इसका हाथ छोड़ दिया। फिर मुलाकात होगी, गुलाबी चेहरे के साथ इसने मध्यम आवाज में कहा। हाशिम सर और इस्बात में हिलाकर इन्हें अल्लाह हाफिज कहता पलटा और अपनी टेबल की तरफ बढ़ने लगा। ताबीन बिना पलक झपके इसकी पुश्त को देख रही थी। काले लिबास में वो इसके दिल पर कयामत बर्पा कर रहा था। वो किस कदर होश उड़ा देने वाला शख्स था। वो इसकी दीवानी लोगों की भीड़ में भी इसके शहर में झगड़ी हुई थी और इसे आसपास की होश न थी। ताबीन, वो चला गया। अमतल अफनीनी ने मुस्कुराकर इसका शाना हिलाया। इसने चौंक कर माँ को देखा और इनके चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर वो भी एकदम मुस्कुरा उठी। फिर मोहब्बत से इनका हाथ थाम कर टेबल की तरफ बढ़ी। टेबल के गिर्द बैठकर अमतल अफनंदी ने मोहब्बत से बेटी के चमकते चेहरे को देखा। तो आखिरकार तुम्हें मिल ही गया हाशिम खान। उन्होंने आगे होकर सरगोशी की। तबीन इनकी बात पर हंसने लगी। दोनों माँ बेटी में दोस्तों वाला हिसाब था। अब भी कहा मामा, अभी तो पहली सीढ़ी पर हूँ, कदम कदम चलकर मुझे इस दिल में उतरना है और इसे अपना बनाना है। वो ख्वाब सी कैफियत में बोली। फिर एकदम चौंकर माँ के चेहरे को देखकर मध्यम आवाज में बोली, स्टोन मैन है मामा, पिघलता ही नहीं। इसने अफसोस से गर्दन हिलाई। वैसे मामा, आपको क्या लगता है वो मुझे मिल जाएगा ना?
इसने बड़ी मासूमियत से पूछा था। अम्तल अफनंदी ने बहुत प्यार से इसके दोनों हाथ अपने हाथ में लिए। हाशिम खान मेरी बेटी का नसीब बनेगा, वो मेरी बेटी तबीन को जरूर मिलेगा, जरूर। इनकी बात सुनकर तबीन के चेहरे के धनक के रंग उतर आए। इसकी आंखें सुनहरे ख्वाब पर होने लगी। वो इस वक्त इतनी प्यारी लग रही थी कि अम्तल अफनंदी ने आंखों ही आंखों में नजरें उतारी। बचपन से लेकर आज तक उन्होंने तबीन की हर जिद, हर फरमाइश पूरी की थी। अब वो इसे वो शख्स चाहिए था और वो इनकी बेटी को जरूर मिलेगा। वो अपनी बेटी के कदमों में हर खुशी डाल देना चाहती थी। जो इनके साथ हुआ था वो सब वो अपनी बेटी के साथ नहीं होने देंगी। माजी से बहुत सी यादें झांकने लगी थी। उन्होंने सख्ती से आंखें बंद करके खोली और तबीन की तरफ मुतवज्जो हुई, जो इनसे हाशिम की कोई बात कर रही थी। अम्तल अफनंदी अपनी प्यारी बेटी को हर चीज देना चाहती थी, पर वो ये भूल गई थी कि हाशिम खान कोई खिलौना नहीं था जिसे वो अपनी लाडली बेटी को औला देती, बल्कि हाशिम खान तो खुद एक माहिर खिलाड़ी था जो सोच समझकर अपनी चाल चल रहा था। इन सब की किस्मत में क्या लिखा था ये तो आने वाला वक्त ही बताने वाला था। हसन अफनंदी स्टडी में बैठे थे, नजरें इर्द गिर्द घूमकर जैसे किसी को तलाश कर रही थी। इनकी आंखों के सामने सालों पहले एक रात घूमने लगी। वो पल में हाल से सफर तक माजी में पहुंचे थे। इस रात वो मामूल के मुताबिक स्टडी में बैठे फाइल खोले काम करने में मसरूफ थे। जिंदगी अजीब सी डगर पर चल निकली थी। वो अपनी होश में भुला बैठे थे। सुनहरा खामोशी से अपने कमरे से निकली। दिल में जाने क्या समाई इसके कदम हसन अफनंदी की स्टडी की तरफ बढ़ने लगे। इसने आहिस्ते से स्टडी का दरवाजा खोलकर अंदर देखा। हसन अफनंदी काम में इतने मगन थे इन्हें सुनहरा की मौजूदगी का एहसास ही ना हुआ। सुनहरा ने अंदर दाखिल होकर आहिस्ते से दरवाजा बंद किया। हसन, इसने मध्यम आवाज में पुकारा तो हसन अफनंदी ने झट से सर उठाकर सामने देखा। सुनहरा। अगले पल वो सब काम छोड़ छाड़ कर एकदम से उठ खड़े हुए। सुनहरा आहिस्ता से कदम उठाती इनके सामने आई। आप बहुत मसरूफ हो गए हैं हसन, नजर ही नहीं आते। इसने मध्यम आवाज में शिकवा किया था। बस काम का बोझ बढ़ गया है। वो शर्मिंदा से सर झुका गए। बात ये ना थी कि वो दोनों अच्छे से जानते थे। इतना बोझ है कि आप अपनी मोहब्बत को भूल गए, इसने जुमानी अंदाज में कहा। ऐसा नहीं है जूनी, वो इसे देखकर जल्दी से बोले। आपको पता है हसन, मैं खुद को कितना तन्हा महसूस करती हूँ। पहले आप दूर हुए और फिर मेरे आसपास भी होते थे। अब आप मेरे इतने पास होकर भी मीलों के फासले पर हैं। इसने दुख से इनकी आंखों में देखा। मेरा दिल ये बर्दाश्त नहीं कर पाता हसन, आपकी दूरी मेरी जान लेने लगी है। दम घुटने लगा है मेरा। ऐसा लगता है जैसे जिसम ये जल्द ही बेजान हो जाएगा। नम आवाज में कहे अल्फाज हसन पर दिल बंद होने लगा। उन्होंने झट से आगे बढ़कर सुनैरा को गले लगा लिया। आई एम सॉरी सोनी, रियली सॉरी। वो इसका सर सहलाते सरगोशी में बोल रहे थे। इनके मोहब्बत भरे लम्स पर जुनैरा के आंसुओं को रास्ता मिलने लगा। आंसू आंखों की सरहद पार करके इसके गालों पर बहने लगे। ऐसी बातें ना करो जूनी, तुम्हारे बगैर हसन अफनंदी की हस्ती कुछ भी नहीं। ये जो वक्त मैंने तुम्हारे बगैर गुजारा है ना, किसी कयामत से कम नहीं था। घर के माहौल को पुरसुकून बनाने के लिए मैंने तुम्हारे से दूरी चुन ली थी, पर ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी। मुझे माफ कर दो जूनी। वो अपनी जिंदगी को गले लगाए मध्यम आवाज में बोले, जैसे इसके जख्मों पर मरहम रख रहे थे। बस अब बहुत हो गया, अब मैं और पीछे नहीं हटूंगा। मैं कल ही तुम्हें और नाज़रीन को वापस हमारे घर ले जाऊंगा। उन्होंने इसे खुद से जुदा करते मोहब्बत से देखा। वहां हमारी मोहब्बत में दूसरा कोई दखल अंदाजी नहीं करेगा। वहां सिर्फ हम होंगे, हमारी मोहब्बत होगी। सुनी, नरमी से इसके आंसू पोंछकर उन्होंने इसके चेहरे को हाथों में लिया। जुनैरा इनकी बातों पर नम आंखों से मुस्कुराई थी। हसन, इसने प्यार से बुलाया। जी जाने हसन। वो दिलकशी से मुस्कुराए। कितने अरसे बाद इनकी जान इनके सामने थी। वो तमाम फिक्रें भुलाकर इसकी तरफ मुतवज्जो हुए। आपस मेरे बाद मेरी नीली आंखों वाली गुड़िया, मेरी जान, मेरी नाज़रीन का ख्याल रखिएगा। इस बात पर हसन अफनंदी की मुस्कुराहट मानित पड़ी थी। चेहरे का रंग उड़ा था। दिल में अनजाने खौफ ने जन्म लिया था। तुम दिल दहला देने वाली बातें क्यों कर रही हो जूनी? वो तड़प कर बोले थे। जिंदगी का क्या भरोसा हसन, आज हूं कल नहीं हूं। मेरी बच्ची तन्हा ना रह जाए।
आप कभी मेरी गुड़िया का साथ मत छोड़िएगा। नम आंखें हसन अफनंदी के चेहरे पर थी। हसन अफनंदी ने धड़कते दिल के साथ इसका हाथ थामकर इसकी हथेली पर लब रखे। मैं हमेशा नाज़नीन का ख्याल रखूंगा और तुम्हारा भी। तुम ऐसी बातें मुंह से मत निकालो। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। तुम्हें हमेशा मेरे साथ रहना है। तुम मेरी लापरवाही, मेरी बेरुखी से नाराज ना हो तो प्लीज मुझे माफ कर दो ज़रूनी। उन्होंने इसे सामने हाथ जोड़ दिए। सुनैरा ने जल्दी से इनके हाथ थामकर अपनी आंखों से लगाए। प्लीज हसन, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। शायद वक्त और हालात हमारे खिलाफ थे। शायद इस रिश्ते की कभी कोई मंजिल थी ही नहीं। हम एक होकर भी हमेशा फासले पर ही रहे हैं। शायद यही इस रिश्ते का अंजाम था। इसने दुख भरे लहजे में कहा। मैं सब ठीक कर दूंगा, तुम बस मुझसे दूर मत होना जूनी। मैंने इस तमाम अरसे में मर मर कर तुम्हारी जुदाई सही है, पर अब और नहीं। तुम्हें हमेशा हसन अफनंदी के साथ रहना होगा। हसन अफनंदी बेचैनी से बोले। अनजाने से डर ने इनके दिल को अपनी मुट्ठी में जकड़ना शुरू कर दिया था। मैं जहां भी रहूंगी हसन, आपका प्यार मेरे दिल में हमेशा जिंदा रहेगा, और आपकी सुनैरा भी तो हमेशा आपके दिल में जिंदा रहेगी ना। इसने आहिस्ता से कहकर इसे इनके सीने पर हाथ रखा, फिर चमकती आंखों से हसन अफनंदी की आंखों में देखा। इस दीवानी ने आपको टूटकर चाहा है हसन, इतना चाहा कि इंतहा कर दी। वो मध्यम आवाज में कहती इनके कंधे पर सर टिका गई। इसके इस कदर खूबसूरत इकरार पर हसन अफनंदी सहर में चकड़े गए। सुनैरा की आंखों में खामोश आंसू निकलकर इनका कंधा भिगोने लगे। वो मध्यम आवाज में आहिस्ता आहिस्ता आज इन्हें अपने दिल का तमाम हाल सुना रही थी, और हसन अफनंदी ने बाहों में भरकर इसकी बातें खामोशी से सुन रहे थे। जब अचानक धड़ाम से स्टडी का दरवाजा खुला और अमतल अफनंदी आंधी और तूफान बनकर इनकी तरफ बढ़ी। अगले पल उन्होंने झटके से इन दोनों को अलग किया, फिर सुनैरा को उससे पीछे धकेला। वो लड़खड़ाकर संभली थी। हसन अफनंदी और सुनैरा को संभलने का मौका दिए बगैर वो शुरू हो चुकी थी। तुम चालबाज औरत, मेरे शोहर को बहला रही हो। तुम्हारी ये मजाल कि तुम रात के इस पहर हसन के गले का हार बनी, इसे अपनी अदाओं से फांस रही हो, गंदी औरत। अमतल अफनंदी बगैर सोचे समझे जाहिल औरतों की तरह चलाना शुरू कर चुकी थी। इनकी बात पर सुनैरा ने तड़प कर इन्हें देखा, जबकि हसन अफनंदी सख्ते में आ गए थे। रात की खामोशी में इस कदर शोर सुनकर ताबीन और नाज़रीन भी वहां आ गई और सामने का मंजर देखकर सहम सी गई थी। बेहया औरत, तुम्हें शर्म ना आई मेरे शोहर को बहकाते हुए? अमतल अफनंदी ने खूनी नजरों से इसे देखा। हसन कोई गैर मर्द नहीं, मेरे शोहर हैं। सुनैरा ने जलती आंखों के साथ मध्यम लहजे में कहा। शौहर मेरा है, तुम दूसरी औरत हो। तुमने इसे मुझसे छीना है। पता नहीं किस गंदी नस्ल से ताल्लुक है तुम्हारा, जो दूसरों के शौहर पर डोरे डालकर इनसे निकाह का बंधन बांध लेती हो। अब्दुल की बातों पर सुनैरा का दिल तड़प उठा। हाथ पांव एकदम ठंडे पड़ गए। वो लड़खड़ाई तो 9 साल नाज़रीन भागकर इस तक आई। मामा, वो माँ के साथ चिपक गई। सुनैरा ने एक नजर बुत बने हसन अफनंदी पर डाली। आपने मेरी नाज़रीन का ख्याल रखना है हसन, हमेशा के लिए। इसने कपकपाई आवाज में जैसे आखिरी बार कहा था। हसन अफनंदी इसकी आवाज पर सख्ते से बाहर निकले और चौंकर सुनैरा के सफेद पड़ते चेहरे को देखा, जबकि इस बात पर अमतल अफनंदी तंजिया हंसी। क्यों, तुमने कोई दूसरा पसंद कर लिया है? भागने का इरादा लगता है। वो तप कर बोली। और ये तुम्हारी बेटी भी मुझे हसन की तो नहीं लगती, जाने किसका गंदा खून होगी। अमतल अफनंदी ने मजीद जहर उगला। इनकी बात पर जुनैरा बुत की मानी जमीन पर बैठती चली गई। नाज़रीन डर के मारे माँ के सीने में मुंह छुपा गई। दूसरी तरफ इस बात पर हसन अफनंदी के जिस्म में आग से भड़क उठी। अगले पल वो लाल आंखों के साथ आगे बढ़े थे और फिर इनका भारी हाथ उठा तो अमतल अफनंदी का मुंह घूम कर रह गया। बकवास बंद करो, वो धाड़े थे। बहुत जहर उगल लिया तुमने। अब अगर एक लफ्ज भी मुंह से निकाला तो तुम्हारी जुबान खींच लूंगा। हसन अफनंदी का गुस्सा आसमान को छूने लगा। अमतल अफनंदी सुर्ख आंखों से गाल पर हाथ रखे इन्हें घूर रही थी। दूसरी औरत वो नहीं, तुम हो। तुमने मुझे इससे छीना है अमतल बेगम। सुनैरा अफनंदी हसन अफनंदी की पहली और आखिरी मोहब्बत है, सुन लिया तुमने? वो ऊंची आवाज में घुराकर बोले जैसे सालों की भड़ास निकाल रहे थे। इनकी बात पर अमतल अफनंदी के तन में आग सी लग गई। वो एकदम चिल्ला उठी। एक तवाइफ हसन अफनंदी की मोहब्बत है? इस औरत ने अनजाने कितने मर्दों का दिल आबाद रखा होगा, और ये तुम्हारी मोहब्बत है हसन अफनंदी? ये गंदी औरत तुम्हारी मोहब्बत है?
امطل افندی اپنی باتوں کا زہر ان کے اندر اتار کر اب کہکا لگا کر ہنس رہی تھی۔ زنیرہ کا رنگ خطرناک حد تک سفید ہو گیا، جس سے جسم سے سارا خون نچڑ گیا ہو۔ زبان کو لگام دو امطل بیگم۔ حسن افندی نے ان کا بازو سختی سے پکڑا۔ ان دونوں کا جھگڑا بڑھتا جا رہا تھا۔ زنیرہ میں اور وہ اس کو سننے کی ذرا ہمت نہیں بچی تھی۔ اس نے بڑی مشکل سے خود کو بے جان قدموں سے کھڑا کیا تھا اور نازنین کا ننھا ہاتھ اپنے سرد ہاتھ میں تھاما۔ ایک محبت سے پر قربان ہو جانے والی میٹھی نظر اپنے لیے امطل افندی سے لڑتے حسن افندی پر ڈالی، پھر مردہ قدموں کو گھسیٹتی نازنین کو ساتھ لے کر وہاں سے نکل کر اپنے کمرے میں آئی۔ بیڈ پر بیٹھ کر اس نے ڈری سہمی نازنین کو اپنے سینے سے لگا اور پھر زاروں کی طرح رونے لگی۔ دل کا دکھ پانی بن کر آنکھوں سے بہنے لگا۔ درد اتنا شدید تھا کہ وہ سہ نہیں پا رہی تھی۔ طوائف، امطل افندی کے الفاظ یاد کر کے اس کا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ کیا کسی کو ٹوٹ کر چاہنے سے ایک عورت طوائف بن جاتی ہے؟ اس نے تو حسن افندی کو دل و جان سے چاہا تھا، انہیں عزت اور عقیدت کی نظر سے دیکھا تھا، تو بدلے میں حسن افندی نے بھی اسے دل کے تخت پر بھی بٹھایا تھا، اسے محبت، عزت اور بیوی ہونے کا درجہ دیا تھا۔ ان کی محبت پاک صاف تھی، اس میں تو کوئی کھوٹ نہ تھا، تو پھر کیوں امطل افندی نے ان کی محبت کو داغدار کیا تھا؟ بہت سا رولنے کے بعد اس نے نازنین کو خود سے الگ کیا، پھر اپنے کانوں سے ڈائمنڈ ایئرنگز اتار کر نازنین کے کانوں میں ڈالنے لگی۔ دھنی نازنین نے حیرت سے ماں کا چہرہ دیکھا۔ اس کی ماما نے یہ ایئرنگز کبھی نہیں اتارے تھے، پھر اب اگر اتار کر اسے کیوں پہنا رہی تھی؟ ماما، یا مجھے کیوں پہنا رہی ہے؟ اس نے معصومیت سے پوچھا۔ کیونکہ یہ ایئرنگز میری نیلی آنکھوں والی گڑیا پر بہت اچھے لگیں گے، زنیرہ نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر محبت سے کہا۔ میری جان، میری گڑیا، محبت سے پر لہجے میں کہہ کر اس نے نازنین کی پیشانی چومی۔ ماں کی محبت پر نازنین کے معصوم چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی، پر جب اس نے زنیرہ کا چہرہ دیکھا تو اس کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ زنیرہ کی آنکھوں سے اشک بہ رہے تھے۔ نازنین نے ہاتھ بڑھا کر اس کے آنسو صاف کیے۔ ماما، آپ رویا مت کریں، آپ روتی ہیں نا تو مجھے یہاں درد ہوتا ہے، اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر دکھی لہجے میں کہا۔ اس کے معصوم انداز پر زنیرہ نے اسے باہوں میں بھینچ لیا۔ میرا بچہ، میری زندگی، بس آج رو لینے دو اپنی ماما کو، پھر آج کے بعد تمہاری نازنین کی ماما کبھی نہیں روئیں گی، اس نے سر سہلا کر پھر وہ آہستہ سے بولی تھی۔ آنکھوں سے خاموش آنسو بہتے چلے جا رہے تھے۔ نازنین تھک کر اس کی باہوں میں سو چکی تھی۔ بے خبر نازنین نہیں جانتی تھی کہ آج وہ آخری بار نازک پھولوں کی طرح اپنی ماں کی باہوں میں سو رہی ہے۔ زنیرہ نے محبت پاش نظروں سے بیٹی کو دیکھا اور جھک کر اس کی پیشانی چومی، پھر اسے آہستہ سے بیڈ پر لٹا کر خود بھی اس کے برابر میں لیٹ گئی۔ خوفناک خواب پر نازنین کی ایک دم سے آنکھ کھلی تھی۔ اس نے گردن پھیر کر اپنے برابر لیٹی ماں پر نظر ڈالی، وہ سو رہی تھی۔ اس نے گہری سانس بھر کر آہستہ سے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اس کے چہرے پر رکھے۔ زنیرہ برف کی طرح ٹھنڈی ہو رہی تھی۔ نازنین نے خوف سے اس کے سفید چہرے کو دیکھ کر اسے ہلایا۔ ماما، زنیرہ پکارتی وہ ایک دم اٹھ بیٹھی۔ ماما، کیا ہوا؟ اٹھے نا۔ اس نے زنیرہ کو کندھے سے ہلایا، پر وہ کچھ نہ بولی۔ اس کی خاموشی پر نازنین کا دل پھیل کر سمٹا۔ پہلے تو وہ اس کی ایک آواز پر چاہے کتنی بھی گہری نیند میں کیوں نہ ہو اٹھ کر بیٹھتی تھی، پھر وہ آج کیوں نہیں اٹھ رہی تھی؟ ماما، اب بول کیوں نہیں رہی؟ اٹھے نا۔ وہ ضدی نہ تھی، پر اس وقت اسے اپنی ماں کو اٹھانے کی ضد باندھ لی تھی۔ نیلی آنکھوں سے آنسو تیزی سے بہ رہے تھے۔ اس نے ٹھہر کر ماں کے سانسوں کو نوٹ کیا، پر زنیرہ کے وجود میں کوئی جنبش نہ تھی، سانس چل ہی نہیں رہی تھی۔ سانسوں کی ڈور تو کب کی ٹوٹ چکی تھی۔ نازنین کا دل خوف سے تیز تیز دھڑکنے لگا تھا۔ اسے ایسے لگا جیسے کسی نے اسے گہرے سمندر میں پھینک دیا ہو۔ وہ چاہ کر بھی خود کو بچا نہیں پا رہی تھی۔ اس کے چاروں طرف عجیب سی ہوا چلنے لگی، وہ بالکل خواب سی کیفیت میں تھی۔ بت بنی وہ زنیرہ کے بے جان وجود کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی پیاری ماما کا گلابی چہرہ جس میں زندگی دوڑ دی تھی، موت نے اسے پیارے چہرے کو لٹھے کی مانند سفید کر دیا تھا۔ ماں کی صورت دیکھ کر نازنین کا دل پھٹنے لگا۔ آنسو بہ بہ کر زنیرہ کا ہاتھ بھگو رہے تھے، پر اپنی گڑیا کے آنسو، اس کی چھوٹی سی تکلیف پر تڑپ اٹھنے والی زنیرہ آج اسے یوں ساروں کی طرح رونے پر بھی ویسے ہی بے خبر پڑی تھی۔ نازنین نے روتے ہوئے جھک کر اس کی پیشانی پر لب رکھے۔ میری پیاری ماما، پلیز پلیز اٹھ جائے نا۔
तड़प कर कहती वो अगले ही पल एकदम से बेड से उठी, जल्दी से दरवाजा खोलकर बाहर भागी कि शायद वो गलत समझी हो, शायद इसकी मामा के वजूद में चंद सांसें बाकी हो, शायद वो जो समझी थी वैसा ना हो। वो भागकर हसन अफंदी को बुलाने लाइब्रेरी की तरफ भागी। बाबा, बाबा जान, इसने धड़प कर बाप को पुकारा। लाल आंखें थके चेहरे के साथ इसकी पुकार पर हसन अफंदी जल्दी से लाइब्रेरी से बाहर निकले। बाबा जान, मामा, मामा को कुछ हो गया है, इसने कांपते हाथों से इनका हाथ थाम कर रोते हुए कहा। हसन अफंदी की दुनिया उलट गई। वो धड़कते दिल के साथ दीवाना वार सुनहरा के कमरे की तरफ भागे, पर खुले दरवाजे की दहलीज पर इनके कदम थम गए। सामने बेड पर इनकी महबूब बीवी बुत की मानी चित लेटी थी। वो लड़खड़ाते कदमों के साथ आगे बढ़े थे, आहिस्ता से बेड पर बैठे, फिर कांपते दिल के साथ सुनहरा का हाथ अपने हाथ में लिया तो इनके हाथ कांप उठे। इनके हाथ में थामे इस हाथ में कभी मोहब्बत की गरमाइश हुआ करती थी, पर इस वक्त वो नाजुक हाथ बर्फ बना था। उन्होंने तड़प कर इसके चेहरे को देखा जहां शदाबी का नामो निशान ना था। सुनी, सब कुछ समझ लेने के बावजूद भी उन्होंने इसे मोहब्बत से पुकारा था कि शायद वो इनकी पुकार सुनकर उठ जाए, पर जाने वाली बहुत दूर जा चुकी थी जहां से वापसी नामुमकिन थी। नम आंखों से के साथ उन्होंने झुककर इसकी सर्द पेशानी पर लब रखे। तुम आखिर मुझसे दूर हो ही गई जूनी, तुमने मेरे डर को सच का रूप दे दिया। तुम्हारे साथ आज हसन अफंदी भी मर गया, आज हसन अफंदी की भी मौत हो गई। वो इसका हाथ लबों से लगाकर इस कदर तड़प कर रोए कि हसन विला की दीवारें कांप उठी। जवान मजबूत मर्द अपनी मोहब्बत के लुट जाने पर रो रहा था। वो दीवानी सुनती तो कि कोई इसे दीवाना वार पुकार रहा था, पर वक्त रेत की मानिद हाथों से फिसल चुका था। अब कुछ हासिल होने वाला ना था। इन आवाजों पर अमतल अफंदी और ताबीन भी भागी भागी आई थी। सामने का मंजर दिल दहला देने वाला था। नाज़रीन हसन अफंदी के कदमों में बैठी माँ से बिछड़ जाने पर ज़ारों की तार रो रही थी। इसकी जन्नत आज इससे छीन ली गई थी। हसन अफंदी धुंधली आंखों के साथ दीवानों की तरह यकटक जुनैरा के चेहरे को देख रहे थे। इनकी मोहब्बत ने उसकी जान ले ली थी। वो सारी जिंदगी खुद को माफ नहीं कर पाएंगे। ये क्या हो गया था? जितने जीते जी जिसे कयामत का मंजर इनकी आंखों के सामने था। इसने बड़ी कयामत और क्या होगी कि एक शख्स को कितनी मिन्नतों के बाद पाकर इसे अपने हाथों से गवा दिया था। नाज़रीन ने रोते हुए हसन अफंदी के घुटने पर हाथ रखा तो उन्होंने चौंक कर बेटी को देखा। फिर अगले पल इसके मासूम अपने बाजुओं में झाँप लिया। इन्हें नाज़रीन के मुतालिक जुनैरा की बातें याद आने लगी। दिल हजार टुकड़ों में तकसीम हुआ। आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। इनकी दुनिया लुट चुकी थी। इनकी मोहब्बत आज कफन ओढ़कर हमेशा के लिए सो गई थी। हसन अफंदी भी कहाँ जिंदा था, बस सांसें चल रही थी और हर सांस के साथ दिल के जख्मों से टीस उठ रही थी। दर्द हद पार कर चुका था, पर वो किसके सामने अपना दर्द रखते? जो सुनने वाली थी वो तो रही ही नहीं थी। सुनहरा की अचानक मौत ने इसकी माँ बहन को सदमे से दो चार किया था। हर कोई इस जवान मौत पर आंसू बहा रहा था, पर अगर कोई आंख खुश्क थी तो वो थी अमतल अफंदी की। सुनहरा की मौत भी इनकी नफरत को कम नहीं कर पाई थी। सुनहरा के चले जाने के बाद इनके दिल को कमीनी सी खुशी मिली थी। होते हैं कुछ लोग अमतल अफंदी जैसे जो दूसरों के मर जाने के बाद भी इनसे नफरत कम नहीं कर पाते, पर वो भूल रही थी कि इस दुनिया में हमेशा किसी ने नहीं रहना। आज सुनहरा तो कल इनकी बारी थी। सुनहरा वो लड़की जिंदगी का दूसरा नाम थी, हंसती खेलती लड़की जिसके वजूद ने धनक के रंग चुराए थे, जिसकी हंसी फूलों में ताजगी भरती थी, जो खुशियों से घिरी तितली की मानी उड़ती फिरती थी। फिर वो दीवानी मोहब्बत कर बैठी, दिल लगा बैठी एक रांझे से, जिसने इसे उठाकर आसमान पर बिठाया था। फिर इस रांझे ने अपनी बेरुखी और अपनी लापरवाही से इस नाजुक सी लड़की को आसमान से उठाकर जमीन पर फेंक दिया। फिर वो लड़की मुस्कुराना भूल गई। धनक के रंग फीके पड़ गए। इस तितली के पर कट चुके थे। वो बेजान हो गई थी। इस दुनिया ने इस प्यारी सी लड़की को मोहब्बत करने का तोहफा मौत की सूरत में दिया था। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वहरां कर गया। इस दीवानी का जनाजा उठा तो कोहराम मच गया था। वो अपने आखिरी सफर को रवाना थी। इस प्यारों का दिल टुकड़े टुकड़े हो गया था। हसन अफंदी लुटे पुटे से थे। सुनहरा की अम्मी बेटी की इस जवान मौत पर टूट गई थी।
अचानक इनकी तबीयत बिगड़ गई और सिर्फ आप किसी रिश्तेदार के साथ इन्हें जल्दी से हॉस्पिटल ले गई थी। जनाजे के बाद अपने वजूद को घसीटते हसन अफनंदी कमरे में बंद हो चुके थे। वो कई टुकड़ों में टूटकर बिखर चुके थे। इनके हाथ खाली रह गए थे, इनके पास कुछ भी तो नहीं बचा था। चली गई थी वो इन्हें तन्हा छोड़कर। वो कैसे रह पाएंगे अपनी जूनी के बगैर। माँ की गोद में सर रखकर सोने वाली नाज़रीन पर माँ की बिना ये रात अजाब थी। ठंडी अंधेरी सकूत भरी रात में वो बिल्कुल अकेली थी। बाप अपने गम में डूबा दुनिया की होश भुला चुका था। नाज़रीन किसके पास जाती, कौन था इसका, किसके आंचल में खुद को छुपाती। वो सुनहरा का रेशमी दुपट्टा थामे रो रही थी। दुपट्टा करीब करके इसने अपनी माँ की खुशबू को अपनी सांसों में उतारा था। नीली आंखें बरस बरस कर गुलाबी हो रही थी, पर आंसू देके थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। आप मुझे क्यों छोड़ गई मम्मा? मैं आपके बगैर कैसे रहूंगी मम्मा? मम्मा प्लीज वापिस आ जाए। वो सिसकियां भरकर माँ को पुकार रही थी, फरियाद कर रही थी। ये खामोशी तन्हाई इसकी जान ले रही थी। आहिस्ता से कमरे का दरवाजा खुला और नाज़रीन ने चौंक कर सर उठाया। सामने 14 साल तबीन खड़ी थी। वो आहिस्ता से चलती इसके सामने बेड पर बैठी। नाज़रीन, इसने तमाम अरसे में इसने पहली बार नाज़रीन का नाम लिया था, वरना उसे ए लड़की कहकर बुलाती थी। तभी ने दुख से नाज़रीन को देखा, फिर आगे बढ़कर इसे गले लगा लिया। वहाँ के बदगुमान करने के बावजूद भी वो नाज़रीन से नफरत नहीं कर पाई थी। वक्ती तौर पर वो बदगुमान हो जाया करती थी, पर इन दुख भरे लम्हों में इस छोटी सी लड़की को अकेला नहीं छोड़ सकती थी। इसे इस वक्त किसी अपने की जरूरत थी, तो तभी पत्थर दिल कैसे बन सकती थी। इसका सहारा पाकर नाज़रीन का दुख बाहर आने लगा। आपी, मेरी मम्मा चली गई, मुझे अकेला छोड़ गई। वो तड़प कर इसे अपना दुख सुनाने लगी। ताबीन खामोशी से इसे साथ लगा इसकी बातें सुन रही थी। इस रात पहली बार ताबीन ने बड़ी बहन होने का हक अदा किया था। इस दिन के बाद नाज़रीन के दिल में ताबीन की मोहब्बत ने जड़ें मजबूत कर ली थी। वक्त आगे बढ़ता गया। वक्त ने बहुत कुछ बदल दिया था। अमतल अफनंदी ने इसे इसके हाल पर छोड़ दिया था। हसन अफनंदी ने खुद को पहले से ज्यादा काम में मसरूफ कर लिया था, पर इस सब के बीच वो नाज़रीन का ख्याल रखना नहीं भूले थे। ताबीन बिल्कुल बदल चुकी थी। वो खुद परस्त थी। कभी कभी अपनी मैम के चक्कर में नाज़रीन का दिल दुखा जाती थी, पर नाज़रीन के दिल में इसकी मोहब्बत में कमी नहीं आई थी। नाज़रीन के लिए वो आज भी वही ताबीन थी जिसने सकूत भरी सर्द रात में इसका सर अपनी गोद में रखकर इसके आंसू साफ किए थे, इसका साथ दिया था, इसका दुख सुना था। नाज़रीन बुआ के साथ खाना बनाने में इनकी मदद करी थी जब नूरी भागती हुई किचन में आई। क्या हो गया है? नाज़रीन ने हैरत से इसे देखा। वो भाजी, बड़ी बेगम साहब रो रही है, इसने फूली सांसों के बीच बताया। क्यों, क्या हुआ? नाज़रीन ने परेशानी से पूछा। वो फोन पर अपने भाई से बात करके रो रही थी, शायद वो ज्यादा बीमार है। नूरी ने आगे होकर आहिस्ता से आवाज में कहा। बड़ी मामा के कोई भाई भी हैं? नाज़रीन ने खुद कलामी की। आज से पहले इसने बड़ी मामा की फैमिली में से किसी के नाम नहीं सुना था, और ना आज तक इनमें से कोई हसन मिला आया था। आओ देखिए। नाज़रीन नूरी को लेकर ड्राइंग रूम में आई। अमतल अफनंदी परेशान सी खड़ी थी। नाज़रीन आगे बढ़ी। कोई परेशानी है बड़ी मम्मा? इसके पूछने पर वैसे इग्नोर करती नूरी की तरफ देखकर बोली। जाओ नूरी, ड्राइवर से कहो गाड़ी निकाले। वो अपनी बात कहकर कमरे की तरफ बढ़ी। नूरी ने उदासी से नाज़रीन को देखा और सर झटक कर मध्यम सी मुस्कुराई। जल्दी जाओ लड़की, ड्राइवर को गाड़ी का बोलो। इसके कहने पर नूरी सर हिलाकर बाहर की तरफ बढ़ी तो नाज़रीन भी खामोशी से वापस किचन में जाने के लिए पलटी। जब बड़ी मामा परस्था में कमरे से निकली, इस पर एक सरसरी सी निगाह डालकर उन्होंने हाजरा बुआ को बुलाया, फिर इन्हें अपने साथ आने का कहकर आगे बढ़ गई। नाज़रीन ने इनकी पुश्त को देखा, फिर दुख से मुस्कुराकर किचन में दाखिल हुए। कुछ देर बाद नूरी वापस किचन में आई। बड़ी मामा चली गई? इसने खीरे काटते हुए मसरूफ से अंदाज में पूछा। जी, नूरी ने आहिस्ता से कहा। कुछ बताया क्या? अम्मा को बता रही थी कि ताबीन भी आई, तो इन्हें बता दीजिएगा, वो जरूरी काम से जा रही हैं, कल तक आ जाएंगी। नूरी ने जवाब दिया। अच्छा। नाज़रीन इतना कहकर काम में मसरूफ हो गया और नूरी ने बगौर इसका चेहरा देखा, फिर कहने लगी, आप दुखी है ना? नहीं तो? नाज़रीन ने ना में सर हिलाया। बड़ी बेगम साहबा को ऐसा नहीं करना चाहिए था। नूरी ने अफसोस से कहा। कोई बात नहीं नूरी, तुम इतना मत सोचो। काम खत्म करके वो हाथ धोने लगी। मैं चाहती हूँ आपको कोई दुख ना मिले नाज़रीन बाजी, आप इतनी प्यारी हैं, मेरे दिल से यही दुआ निकलती है, आपको बस खुशियां ही खुशियां मिले। नूरी ने इसे देखकर मोहब्बत से कहा। नाज़रीन ने हैरत से इसे देखा, फिर एकदम से मुस्कुराई। छोटी सी नूरी की बड़ी बड़ी बातें।
اس نے آگے بڑھ کر نوری کا گال تھپتھپا کر بولی، میں انسان ہوں نوری، دکھ مجھے بھی ہوتا ہے، پر ایک یقین سا ہے، ایک دن سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور ہماری کہانی کی ہیپی اینڈنگ ہوگی۔ بات مکمل کر کے وہ مسکرائی تھی۔ انشاءاللہ، اور اس کہانی میں آپ کے لیے ایک شہزادہ بھی تو آئے گا جو آپ کو اپنے ساتھ لے جائے گا، تبھی تو کہانی کی ہیپی اینڈنگ ہوگی نا؟ نوری سے دیکھ کر شرارت سے بولی، بچے ایسی باتیں نہیں کرتے۔ نازی نے اسے گھورا۔ 15 سال کی ہوں نازی باجی، کوئی بچی نہیں ہوں۔ نوری نے منہ بسورا۔ نازی ایک دم ہنسنے لگی۔ جی خاتون، آپ واقعی بڑی ہیں۔ نازی نے اسے چڑھایا۔ توبہ، اتنی بھی بڑی نہیں ہوں جو آپ خاتون کہیں۔ اسے منہ پھلا لیا تو نازی نے اسے کے سر پر چپت لگائی۔ چلو اب منہ نہ بناؤ، بکس لے کر آؤ، ذرا تمہاری خبر لیتی ہوں۔ میں بس 5 منٹ میں آئی، تب تک تم جلدی سے کتابیں لے کر حاضر ہو جاؤ۔ وہ کہہ کر کچن سے باہر نکلی اور نوری صاحبہ رونے والی ہو گئی۔ اب اس کی خیر نہیں۔ ماتھے پر ہاتھ مار کر وہ جلدی سے کتابیں لینے بھاگی تھی۔ موسم کو دیکھو ذرا، میں نے کہا بھی تھا کہ کل آ جائیں گے، پر نہیں، تمہیں آج ہی گفٹ لینے کی پڑی تھی۔ آبی نے کار کی کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے پریشانی سے کہا۔ وہ ڈرائیور کو لے کر شاپنگ کرنے نکلی تھی، شاپنگ کر کے اب گھر کی طرف جا رہی تھی۔ بس کرو، مجھے کیا خبر تھی اچانک موسم بگڑ جائے گا، نور نے منہ بنا کر کہا۔ موسم کا نہیں، پر وقت کا تو معلوم تھا نا تمہیں، کیا ضرورت تھی اس وقت آنے کی؟ آبی نے اسے گھورا۔ تم اچھے سے جانتی ہو شہریار کی برتھ ڈے آنے والی ہے اور مجھے ان کے لیے گفٹ لینا تھا، بس سوچا آج ہی لے لوں، اسی لیے آ گئی، پر اب تم میری جان ہی کھا لو۔ نور تپی تھی۔ اچھا چپ کر جاؤ، پہلے ہی بجلی چمک رہی ہے، اوپر سے تم لڑائی بھی کرو تاکہ ہماری بے وقوفی دیکھ کر یہ بجلی ہماری گاڑی پر ہی گرے اور ہم ٹریکٹر پر آ جائیں۔ آبی نے باہر دیکھ کر خوف سے کہا، جہاں کالی اندھیری پھیل رہی تھی۔ کیا مطلب ہے تمہارا کہ لڑائی میں کر رہی ہوں، بجلی میری جگہ سے گرے گی؟ نور پوری کی پوری اس کی طرف رخ پھیر کر گھورنے لگی۔ آبی بی بی معاف کر دو مجھے، غلطی ساری کی ساری میری ہے جو میں تمہارے ساتھ آ گئی۔ آبی نے جھنجھلا کر ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ ہاں شکریہ تمہارے احسان کا کہ تم میرے ساتھ آئی۔ نور خفا خفا چہرہ پھیر گئی۔ اچھا خفا تو نہ ہو اب۔ آبی نے پیار سے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ بس دعا کرو جلدی سے گھر پہنچ جائے، موسم بہت خراب ہے اور اندھیری بھی پھیل رہی ہے۔ اس کی فکر مند آواز سن کر نور بھی پریشان ہو گئی، پھر باہر دیکھ کر ڈرائیور سے بولی، بابا تیز ڈرائیو کرے۔ ڈرائیور نے گاڑی کی سپیڈ اور تیز کر دی۔ دونوں پریشان سی برستی بارش کو دیکھ رہی تھی۔ اللہ اللہ کر کے گھر پہنچی تو ڈرائنگ روم میں شہریار کو اپنا منتظر پایا۔ یہ بھی شکر تھا بڑوں میں سے کوئی سامنے نہ تھا، ورنہ ان کی خیر نہ ہوتی۔ نور نے بڑوں میں سے کسی کو نہ پا کر لمبی سانس کھینچ شہریار کو دیکھا، پر شہریار کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر اس کی جان ہوا ہونے لگی۔ آبی بھی اسے اتنے غصے میں دیکھ کر ڈر سی گئی تھی۔ کہاں تھی تم دونوں؟ کوئی ہوش ہے کہ نہیں؟ موسم دیکھا ہے، رات ہو چکی ہے، یہ کون سا وقت ہے جانے کا؟ بولو۔ غصے سے لال پیلا ہو رہا تھا وہ۔ لالا، ابھی بولنے لگ جب انہوں نے اس کی بات کاٹی۔ ہم شاپنگ کے لیے گئے تھے، ابھی جانا نہیں چاہتی تھی پر میں اسے زبردستی اپنے ساتھ لے گئی، انہوں نے جھٹ سے کہہ دیا اور شہریار تب کر اسے گھورنے لگا۔ تمہارا دماغ تو ہمیشہ ہی خراب رہا ہے، ہر الٹا کام تم سے ہوتا ہے۔ اور مہنور بی بی، تمہیں تو کچھ کہنا ہی فضول ہے، تم چاہے کرو جو کرو، اس سے مجھے فرق نہیں پڑتا، پر میری بہن کو اپنی ان فضول حرکتوں سے دور رکھو، سمجھی؟ اسے دیکھ کر چبا چبا کر کہتا، پھر وہ آبی کی طرف گھوما اور آبی خبردار، جو تم نے آئندہ اس کے فضول کاموں میں اس کا ساتھ دیا، میں دوبارہ ایسی کوئی حرکت نہ دیکھوں۔ اس کی بات پر نور نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ شہریار اپنی بات کہہ کر نور کو گھور کر پلٹا کہ باہر کی طرف بڑھنے لگا۔ دیکھا تم نے آبی، میں تو جیسے ان کی دشمن ہوں نا، آج بتاتی ہوئی آخر سمجھتے کیا ہے خود کو؟ وہ ابھی کو اس بے درد شخص کے لیے گفٹ پکڑاتی، ہاتھ بڑھا کر آنکھیں صاف کرتی اس کے پیچھے بھاگی۔ دور کی بچی واپس آؤ۔ ابھی کی بات سنے بغیر وہ وہاں سے چلی گئی۔ اف، یہ لڑکی۔ ابھی افسوس سے سر پر ہاتھ مارتی اندر بڑی۔ وہ جانتی تھی اب دونوں کے بیچ کلامی ہوگی، جس کی وجہ سے پھر دونوں نے ہی ڈسٹرب رہنا تھا۔ نور نے جلدی سے آگے بڑھ کر شہریار کا راستہ روکا۔ دونوں لان میں برستی بارش کے نیچے کھڑے تھے۔ اب سمجھتے کیا ہے خود کو؟ ہاں، اس نے غصے بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ شہریار نے اپنے سامنے کھڑی اس نازک سی لڑکی کو گھور کر دیکھا۔ ہٹو میرے راستے سے۔ دوسری طرف سے ہو کر جانے لگا اور نور اس کے سامنے آئی۔ میں نے کہا ہٹو، وہ دانت پیس کر بولا۔ نہیں ہٹوں گی، وہ ضدی لہجے میں بولی۔ پہلے میری بات کا جواب دے۔
کیا میں آپ کی کچھ نہیں لگتی؟ جو آپ نے کہہ دیا میں چاہے کچھ بھی کروں، آپ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ اس نے مدھم آواز میں دکھ سے پوچھا۔ تیز بارش نے انہیں بھگو ڈالا تھا۔ شہریار نے اس کے روشن چہرے کو دیکھا اور یہ چہرہ اس کی جان رہا تھا، پر وہ اس سے اب دور بھاگ رہا تھا۔ بھولے شہریار جواب دے! وہ اس کے چہرے پر نظر جمائے جواب مانگ رہی تھی۔ کچھ نہیں لگتی تو میری، سن لیا تم نے؟ اب ہٹو یہاں سے، اس نے ترشی سے کہا۔ میں کچھ بھی کروں آپ کو فرق نہیں پڑتا؟ اس نے شہریار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سوالیہ انداز میں پوچھا۔ ایک پل کو شہریار کا دل اس کی آنکھوں میں ڈوبا، پر اگلے ہی پل میں سر تاثرات اتر آیا اور وہ پیشانی پر بل پڑے۔ میری طرف سے تم جہنم میں جاؤ، جو کرتی ہو کرو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ سنا تم نے؟ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ غصے سے ایک ایک لفظ چبا کر کہتا واپس اندر کی طرف بڑھا۔ نور نے اداس نگاہوں سے اسے جاتے دیکھا۔ برستی بارش نے اس کے آنسوؤں کو چھپا دیا تھا۔ اس کے کپڑے بھیگ چکے تھے۔ شہریار کی پشت کو دیکھ کر وہ آہستہ سے چلتی نیم اندھیرے میں رکھے بینچ پر بیٹھی۔ شدید سردی سے اس کا وجود ٹھنڈا پڑ چکا تھا، پر دل میں آگ جل رہی تھی۔ اسے سردی محسوس ہی نہ ہوئی۔ وہ آنسو بہاتی اندھیرے میں گھورنے لگی۔ اس کا دل کیا وہ اونچی اونچی آواز میں رونے لگ جائے۔ یہ درد اس کی برداشت سے باہر تھا۔ وہ شخص جو اس کے دل میں بسا تھا، اس کا کہنا تھا وہ اس کی کچھ نہیں لگتی، اس کے کسی بھی عمل سے اس کو فرق نہیں پڑتا۔ کیوں نہیں پڑتا؟ اسے بھی تو فرق پڑنا چاہیے۔ وہ پاگل سی لڑکی اس شخص کی بے حسی کے باوجود اسے محبت کرتی چلی جا رہی تھی۔ اسے ہر پل اس کا خیال رہتا، ہر وقت وہ بے درد اس کے حواس پر چھایا رہتا، پر اس ظالم کو اس سب سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور وہاں خاموشی سے بیٹھی آنسو بہاتی رہی۔ شہریار کپڑے چینج کر کے فائل لے کر بیٹھ گیا، پر کام میں دھیان نہ لگا۔ دماغ میں ماہنور کے معصوم سوال گونج رہے تھے۔ اس کا دل کی طرف بھاگتا، پر دماغ اسے ایسا نہ کرنے دیتا۔ دماغ نے دل کو اپنی مٹھی میں جکڑ رکھا تھا۔ وہ چاہ کر بھی اس کی دیوانی کی باتوں پر پگھل نہیں سکتا تھا۔ کھڑکی سے ٹھنڈی ہوا کے جھونکے اندر آنے لگے تو وہ بالوں میں ہاتھ پھیر کر لمبی سانس کھینچتا اٹھ کھڑا ہوا۔ کھڑکی بند کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، پر وہاں دور کسی کو برستی بارش میں بیٹھا دیکھ کر تھم سا گیا۔ ماہنور! لب آہستہ سے ہلے۔ اف، پاگل لڑکی! وہ پریشان سا جلدی سے کمرے سے باہر نکلا۔ اتنی ٹھنڈ میں وہ پاگل لڑکی بارش میں بیٹھی تھی۔ وہ جلدی سے لان میں آیا، ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کے وجود سے ٹکرایا تو وہ جھرجھری لے کر اس کی طرف بڑھنے لگا۔ سردی اتنی تھی کہ ہڈیوں میں اتر رہی تھی، اس لیے اس پاگل لڑکی کو دیکھا وہ ہر احساس سے بے خبر بت بنی بیٹھی تھی۔ وہ اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ ماہنور! اس کی بھاری آواز پر نور نے آہستہ سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھیں گلابی ہو رہی تھی اور لب خاموش تھے۔ اٹھو ماہنور، اندر چلو، شہریار نے سنجیدگی سے کہا۔ ماہنور بنا کچھ کہے سر جھکا گئی۔ شہریار نے اس کے جھکے سر کو دیکھا۔ تمہیں میری آواز آ رہی ہے؟ میں نے کہا اٹھ کر اندر چلو، تیز بارش میں بیمار پڑ جاؤ گی، وہ جھنجھلا کر بولا۔ نور بہری بنی بیٹھی رہی۔ شہریار نے اس کے چہرے کو دیکھا اور سردی سے اس کا چہرہ سفید پڑ رہا تھا، لب نیلے ہو رہے تھے اور اسے دیکھ کر شہریار کے دل میں کہیں درد سا جگا تھا۔ ضدی مت بنو ماں، اور چلو میرے ساتھ۔ اس کے ماں کہنے پر ماہنور نے جھٹ سے سر اٹھا کر نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ایک عرصے بعد اس نے اسے ماں کہہ کر پکارا تھا۔ گھر میں باقی سب اسے نور کہہ کر بلاتے تھے، پر صرف شہریار اسے ماں کہتا تھا۔ اٹھ بھی جاؤ، اب تمہاری وجہ سے میں بھی پھر سے بھیگ گیا ہوں۔ نور کو یوں اپنی طرف دیکھتا پا کر شہریار غصے سے بولا۔ تو آپ کو کس نے کہا آپ یہاں کھڑے رہیں؟ چلے جائیں یہاں سے، میں نے تھوڑی آپ کو روکا ہے۔ وہ تب کر بولی۔ تم آ رہی ہو کہ نہیں؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ نہیں، نور نے جھٹ سے دو ٹوک جواب دیا۔ شہریار نے خاموشی سے اسے دیکھا اور پھر اگلے ہی پل اس کا ٹھنڈا ہاتھ تھام کر اسے جھٹکے سے کھڑا کیا۔ تم ایک پاگل لڑکی ہو، تمہیں شرافت کی زبان سمجھ نہیں آتی، وہ چبا کر بولتا اسے لے کر آگے بڑھنے لگا۔ چھوڑے مجھے، میں نے نہیں جانا، وہ غصے سے کہتی دوسرے ہاتھ سے مضبوطی سے بینچ کو تھام گئی۔ میں جو بھی کروں آپ کو فرق نہیں پڑنا چاہیے، سمجھے آپ؟ اس نے نرم آواز میں کہا۔ مجھے غصہ نہ دلاؤ ماہنور، شہریار نے دانت پیسے۔ چھوڑو اسے، اس نے بینچ کو تھامے اس کے ہاتھ کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں، نور ضدی لہجے میں بولی، مجھے اکیلا چھوڑ دے، جائے یہاں سے، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر چبا کر بولی۔ اس کی بات پر شہریار نے دانت کھچکچائے، پھر اپنے دوسرے ہاتھ سے بینچ کو تھامے اس کے ہاتھ کو جھٹکے سے اپنی گرفت میں لیا۔ ماہنور کو دونوں ٹھنڈے ہاتھ اب اس کے گرم ہاتھوں میں کی گرفت میں تھے۔ تم ایک بے وقوف ضدی لڑکی ہو،
وہ اسے گھور کر بولا، اور آپ بے رحم پتھر اور ظالم انسان ہیں۔ نور نے نم آواز میں کہا۔ آنکھوں میں ڈھیر سارا پانی جمع ہوا تھا۔ کچھ پل دونوں ایسے ہی کھڑے رہے، ایک آنسو بہا رہی تھی، دوسرا اس کے آنسو دیکھ کر اپنے جلتے دل کو قابو کر رہا تھا۔ مجھے تمہاری فضول باتیں نہیں سننی، سین کریٹ نہ کرو اور خاموشی سے اندر جا کر چینج کرو۔ دماغ دل پر حاوی ہونا ہوا تو اس نے اگلے ہی پل ماہنور کے ہاتھ چھوڑ دیا۔ ماہنور نے سر جھکا کر اپنے ہاتھوں کو دیکھا جہاں اس شخص کا لمس محسوس ہو رہا تھا، پھر آہستہ سے سر اٹھا کر اس شخص کو دیکھنے لگی۔ وہ کیوں اتنا ظالم بن گیا تھا؟ وہ کیوں اس نازک دل پل پل توڑتا تھا؟ اس شخص کے ساتھ اس کی تقدیر جڑی تھی، پر وہ تھا کہ اسے کوئی پرواہ ہی نہ تھی۔ میری شکل کیا دیکھ رہی ہو؟ جاؤ اندر، اس سے پہلے کہ کوئی یہاں آ جائے، اور آئندہ ایسا کوئی ڈرامہ مت کرنا، سمجھی؟ وہ روکھے لہجے میں بولا۔ اس کی بات پر ماہنور کی آنکھ سے آنسو گرا۔ وہ پل پل اس کی محبت میں مر رہی تھی، پر اس شخص کی نظر میں اس کی محبت صرف ڈرامہ تھی۔ I hate you شہریار، I hate you۔ اس کے لب آہستہ سے ہلے، لبوں سے بات نکلی پر دل تک نہ پہنچی۔ یہ پاگل دل تو کبھی اس کے خلاف کوئی چھوٹی سی بات تک نہیں سوچ سکتا تھا، پھر نفرت تو بہت دور کی بات تھی۔ اس کی بات پر شہریار نے پرسکون انداز میں اس کے سفید چہرے کو دیکھا۔ I don't care، سنجیدگی سے کہتا وہ اس کی گلابی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ ماہنور کی آنکھوں سے موتی گرنے لگے۔ کب کب پاتے وجود کے ساتھ وہ نظریں پھیر کر خاموشی سے وہاں سے اندر کی طرف بڑھنے لگی۔ شہریار نے اس کی پشت کو دیکھا، پھر خاموشی سے اسی بینچ پر بیٹھ گیا جہاں کچھ دیر پہلے وہ بیٹھی تھی۔ وہ بے حس بنا وہاں بیٹھا رہا، بالکل ویسے ہی جیسے کچھ لمحے پہلے وہ پاگل لڑکی اس موسم سے بے خبر اپنے جلتے دل کو لیے وہاں برستی بارش میں بیٹھی تھی۔ کیا ہوا ہے میری گڑیا کو؟ سماب نے نازی کا چہرہ دیکھا۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی آنی کے گھر آئی تھی، ہلکی دھوپ میں دونوں لان میں بینچ پر بیٹھی تھی۔ کچھ نہیں آنی، اس نے نام میں سر ہلایا۔ آنی سے چھپاؤ گی؟ وہ خفگی سے بولی۔ مجھے ماما کی بہت یاد آتی ہے۔ اس نے نم آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ سماب نے خاموشی سے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگایا تو ناظرین خاموشی سے آنسو بہانے لگی۔ میرا بچہ، تم آپی کے لیے دعا کیا کرو، اور میں بھی تو تمہاری ماما ہی ہوں نا، تم میرے پاس آ جایا کرو۔ وہ اس کے کمر سے ہلا کر آہستہ سے بولی، پھر اسے خود سے الگ کر کے اس کے آنسو صاف کیے۔ یوں رویا مت کرو میری گڑیا، تمہیں روتے دیکھ کر تمہاری آنی کا دل دکھتا ہے۔ انہوں نے دکھ سے اسے دیکھا۔ حسن افندی کی بے وفائی نے میری آپی کو ہم سے جدا کیا ہے، وہ تلخی سے بولی۔ پلیز آنی۔ ناظرین نے ایک دم سے انہیں دیکھا۔ بابا جان کے بارے میں یوں نہ کہیں، وہ آہستہ سے بولی۔ اوکے گڑیا، کچھ نہیں کہتی تمہارے بابا کو۔ انہوں نے مسکرا کر اس کا گال تھپکا۔ تمہیں معلوم ہے آپی نے اپنی ساری محبت تم میں منتقل کر دی ہے، تم دونوں ماں بیٹی کو کبھی اس شخص کی غلطی نظر ہی نہیں آئی۔ آنی۔ ناظرین نے وون انداز میں انہیں دیکھا تو وہ ایک دم چپ ہو کر ہنسنے لگی۔ اچھا اچھا سوری۔ انہوں نے ہنس کر کانوں کو ہاتھ لگایا تو ناظرین نے مسکرا کر ان کے گلے میں باہیں ڈالی۔ لو یو میری پیاری آنی، وہ محبت سے بولی۔ اچھا یہاں ہم بھی آپ کی محبت کے منتظر ہیں، لیلا کے خفا آواز ان دونوں کے سامنے دیکھا۔ لو آ گیا میرا جیلس بچہ۔ سماب نے ہنس کر لیلا کو دیکھا۔ اٹس ناٹ فیئر بھابی، لیلا نے منہ بسورا۔ یہاں ہو اپیا کی جان۔ ناظرین نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ بٹھایا۔ تم مناؤ میرے بچے کو، اور میں گئی اپنے دیوانے کی کال کرنے۔ سماب لیلا کی پیشانی چوم کر اٹھ کھڑی ہوئی اور ان کی بات پر دونوں ہنسنے لگی۔ ہاں ہاں جلدی جائیں ورنہ اسد بھائی نے اڑ کر گھر پہنچانا ہے، لیلا نے ہنس کر ناظرین کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر کہا تو سماب مسکرا کر جلدی سے اندر کی طرف بڑھی۔ ان کے جاتے ہی لیلا نے پھر سے منہ پھیلا لیا۔ ارے پھر سے کیا ہو گیا؟ ناظرین نے حیرت سے پوچھا۔ میں ناراض ہوں کسی سے، لیلا نے ناک چڑھا کے کہا۔ وہ 18 سال کی تھی پر میڈم کے انداز بالکل بچوں والے تھے۔ اپیا کی جان کیوں ناراض ہے؟ ناظرین نے ہنسی دبا کر پوچھا۔ ایک تو آپ اس دن دعوت میں نہیں آئی، پھر تب کی آج آئی ہیں اتنے دنوں بعد۔ چلو اب ناراض نہ ہو یار، دیکھو آج آ تو گئی ہوں نا، چلو اب ناراضگی چھوڑ دو۔ اس نے پیار سے لیلا کا گال کھینچا۔ ٹھیک ہے پر ایک شرط پر۔ لیلا نے آنکھیں گھما کر اسے دیکھا۔ کیا؟ ناظرین نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ آج آپ لنچ اور ڈنر ہمارے ساتھ کریں گی۔ ناظرین نے کچھ پل سوچا۔ اوکے ڈن، اس نے مسکرا کر کہا۔ یاہو، آج تو پھر انجوائے کریں گے نا پیا۔ لیلا خوشی سے کھلی اٹھی۔ یہ چھوٹی سی چلبلی اور شرارتی سی لڑکی ناظرین کو بہت عزیز تھی، بالکل اپیا کی جان۔ ناظرین نے اس کے بال بگاڑے تو وہ کھلکھلا اٹھی۔ اہم لیڈیز، بندے کا سلام قبول کریں۔ مردانہ آواز پر دونوں نے چونک کر پیچھے دیکھا۔
अहद भैया, लैला चीख मारकर इसकी तरफ बढ़ी। आहिस्ता लड़की, बहरा करोगी क्या? अहद ने बैग नीचे रखकर लैला का सर कंधे से लगाया। उफ भैया, क्या सरप्राइज दिया है आपने, मैं कहीं पागल ही ना हो जाऊं। पहले अपिया ने सरप्राइज दिया और अब आपने। इसने खुशी से अपने फौजी भाई जवान को देखा। पागल मत होना, फिर तुम्हें कौन संभालेगा? अहद ने शरारत से कहा तो फिर नाज़रीन को देखा। वो देखो गुड़िया, लगता है तुम्हारी अपिया तो सो रही है, जरा जगाना ही ने। इसकी बात पर नाज़रीन मुस्कुराकर उठ खड़ी हुई। अब हर कोई आपकी तरह सोता नहीं रहता अहद भाई। नाज़रीन ने मुस्कुराकर इसे देखा तो अहद का मुंह बन गया, जबकि लैला जोर से हंसी। खामोश लड़की, तुम एक फौजी को सोने का ताना नहीं दे सकती। तुम चुड़ैल, हंसी बंद करो। इसने पहले नाज़रीन फिर लैला को घूरा। मैं तो अपनी अपिया के साथ हूँ, इसीलिए हंसूंगी। लैला आंखें घुमाकर नाज़रीन के साथ खड़ी हुई। क्यों लैला, बताना जरा कैप्टन अहद को कि ये अक्सर बैठे बैठे ही सो जाया करते हैं। नाज़रीन की बात पर लैला ने जोर जोर से इस बात में सर हिलाया। फिर अगले ही पल दोनों हाथ पर हाथ मारकर हंसने लगी। अहद ने दोनों को घूरी से नवाजा। इसे याद था कि कैसे एक बार सोफे पर बैठे बैठे ही इसकी आंख लग गई थी और इन दोनों ने इसकी वीडियो बनाकर सबको दिखाई थी। इसका खूब मजाक उड़ाया था और आज तक वो इस बात का जिक्र करके इसे चढ़ाती थी। भाई पर हंस रही हो, थोड़ी तो शर्म कर लो चुड़ैलो। इसे तब कर कहते अपना बैग उठाया। इतना ख्याल नहीं कि भाई थका हुआ आया और इससे कुछ खाने पीने का ही पूछ ले। उल्टा दोनों हंस रही हैं जालिम लड़कियां। वो बड़बड़ाकर मसनूई गुस्से से गुस्सा करता जाने लगा। अभी वो दोनों इसकी मिन्नत करके इसे रोकेंगी। शुक्र है भाई, अपना राज होकर हमारी जान तो छोड़ेंगे। आओ लैला, अब हम आराम से गप्पे लगाते हैं, नाज़रीन ने जानबूझकर ऊंची आवाज में कहा, जबकि लैला अपनी हंसी दबाने लगी। नाज़रीन की बात पर जाने का नाटक करते अहद को ब्रेक लगी। फिर वो इनकी तरफ घूमा। आफरीन है, पर मैं इतनी आसानी से तुम लोगों की जान छोड़ने वाला नहीं हूँ। जल्दी आओ दोनों, और अच्छा सा खाना दो, मुझे भूख लगी है। हरी अप, वरना भाभी से शिकायत करता हूँ। वो तब कर धमकी देता अंदर की तरफ बढ़ा। दोनों मुस्कुराहट दबाकर सरगोशियां करती इसके पीछे गई। अहद, असद और लैला तीनों बहन भाई थे। असद तो बिजनेस संभाल रहा था, जबकि अहद आर्मी में था। इसकी पोस्टिंग दूसरे शहर हुई थी। जब कभी इसे छुट्टी मिलती तो वो इन्हें बिना बताए अक्सर सरप्राइज दिया करता था। आर्मी में होते हुए भी वो एक शौक मिजाज लड़का था। लैला और नाज़रीन से इसकी खूब बनती थी। लैला की तरह वो नाज़रीन को भी अपनी बहन समझता था, इसलिए हक से इसे लैला की तरह ट्रीट किया करता था। जबकि लैला और नाज़रीन भी इसे चिढ़ाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती थी। तभी इनके मजाक से बचने के लिए वो मजनूई खफगी का सहारा लेता, पर फायदा भी तब कुछ ना होता। वो दोनों इसके हर नाटक से वाकिफ थे और इसे हैंडल करना भी जानती थी। ये क्या हो रहा है? वो यूनी से आकर सो गई थी। अभी नीचे आई तो देखा लॉन में बड़ा सा टेबल लगा और लॉन को सजाया जा रहा था। बड़ी बेगम साहबा ने दावत रखी और इसी की तैयारियां हो रही हैं। नूरी ने जवाब दिया। अच्छा, इससे सरसी से कहा, यहाँ पार्टीज और दावतें होना आम सी बात थी। कभी अमतल अफनंदी की दोस्तें इनवाइट होती तो कभी ताबीन की कोई पार्टी हुआ करती थी, जिनमें नाज़रीन कम ही शिरकत करती थी। अच्छा नूरी, मेरे लिए कॉफी ले आना, मैं लाइब्रेरी में हूँ। नाज़रीन की बात पर नूरी ने सर हिलाकर किचन की तरफ बढ़ी। नाज़रीन लाइब्रेरी में दाखिल हुई और आज कुछ अच्छा पढ़ने का मूड हो रहा था। वो बुक लेकर टेबल के पीछे कुर्सी पर बैठी। कुछ देर बाद नूरी से कॉफी दे गई। कॉफी के सिप लेती वो पूरी तरह कहानी में डूब चुकी थी। मेहमान आना शुरू हो चुके थे। अनतल बेगम साड़ी में मलबूस सबका वेलकम कर रही थी। हसन अफनंदी और ताबीन भी वही मौजूद थी। ताबीन ने बेबी पिंक रंग का गाउन सेबतन किया हुआ था और बालों का साइड जूड़ा बना था। लबों पर मुस्कान सजाए वो सबके बीच खड़ी थी। इसकी नजर बार बार गेट की तरफ जा रही थी। इसे बेचैनी से हाशिम खान का इंतजार था। आज वो पहली बार इसके घर आने वाला था। वो बेहद खुश थी। सामने देखकर इसकी आंखों में हैरत जागी। जमाल आगा, इसने तो इसे इनवाइट नहीं किया था, फिर वो यहाँ कैसे? अगले ही पल इसने अपनी सोचों को झटका। ये कोई बड़ी बात तो न थी, मामा बाबा ने इनवाइट किया होगा। सोचों से निकलकर इसने सामने देखा तो बाकी सब कुछ भूल गई। हाशिम खान सामने मौजूद था। डार्क चॉकलेट सूट में संजीदा चेहरा, पर लबों के कोनों पे हल्की सी मुस्कुराहट थी। वो हसन अफनंदी के साथ खड़ा था। तभी धड़कते दिल के साथ इसकी तरफ बढ़ी। वेलकम, इसने खुशी से हाशिम को देखकर कहा। हाशिम सर हिलाकर हसन अफनंदी की तरफ मतवज्जो हुआ। नाइस टू मीट यू सर। हाशिम के लहजे में एहतराम था। एक बिजनेसमैन होते हुए भी ये हसन अफनंदी और हाशिम खान की पहली मुलाकात थी। सेम हियर यंग मैन। हसन अफनंदी मुस्कुराए। आपके बारे में बहुत सुना था और यकीन करें जो सुना था इससे बढ़कर पाया। हसन अफनंदी मुस्कुरा कर बोले। हाशिम के लबों पर भी बेसख्ता मुस्कुराहट फैली। सेम हियर सर, इसने हसन अफनंदी के अंदाज में कहा तो हसन अफनंदी हंसने लगे।
आप वाकई दिलचस्प नौजवान हैं। हसन अफरंदी से इम्प्रेस हुए थे। तबीन मुस्कुरा कर इन्हें देख रही थी। इसे हाशिम अपने बाबा जान से बात करना अच्छा लगा था। कुछ देर बाद हसन अफरंदी एक्सक्यूज करके वहां से चले गए तो हाशिम ने ताबीन को देखा। यू लुक ब्यूटीफुल। इसकी बात पर ताबीन के चेहरे पर लाली सी फैली। थैंक्स, इसने मध्यम आवाज में कहा। इसके चेहरे पर खूबसूरत रंग बिखरे थे, पर सामने वाले की निगाहें इस चेहरे पर ना थी। वो इर्द गिर्द किसी को तलाश कर रही थी, पर वो कांच सी लड़की से कहीं नजर ना आई। तभी ने गौर से हाशिम को देखा। किसे तलाश कर रहे हैं? मोहब्बत, इसने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया। तबीन उलझी थी, फिर एकदम से मुस्कुरा उठी। वो तो आपके आसपास ही है, इसने हंसकर कहा। बिल्कुल, वो मेरे आसपास है। वो हल्का सा इसकी तरफ झुका और बहुत जल्द इसे पा लूंगा, इसने मुस्कुराकर जुमाइनी अंदाज में कहा। इसकी बात पर तबीन का दिल धड़क उठा, जबकि दूसरी तरफ इस शख्स का दिल किसी और के लिए धड़क रहा था। हेलो लव बर्ड्स, जमाल आगा हंसकर इनके साथ खड़ा हुआ। इसकी बात पर हाशिम ने इसे घूरा, जबकि ताबीन मुस्कुराने लगी। हेलो आगा, ताबीन के कहने पर जमाल आगा ने संजीदा खड़े हाशिम को देखा। ताबीन कभी अपने इस दोस्त से भी कह देना कि मुस्कुराकर मिला करे। वो कन्वीनगी से हंसा। मेरा मुस्कुरा कर मिलना तुम्हें हजम नहीं होता जमाल आगा, इसलिए रहने ही दो, हाशिम ने रेस्टोरेंट वाली मुलाकात की तरफ इशारा करते हुए कहा। इसकी बात समझकर जमाल आगा कहका लगाकर हंसा। आज मैं खुश हूं, इसीलिए तुम मुस्कुराकर मिल सकते हो। मैं तुम्हारे इशारों पर चलने वालों में से नहीं हूं, हाशिम तंजिया कहता वहां से चला गया। जमाल आगा ने कहका लगाया तो तभी ने इसे घूरा, फिर हाशिम के पीछे जाने लगी, जबकि जमाल आगा ने इसका हाथ थामा। इससे अच्छा मैं नहीं हूं, इसे मुस्कुराकर अपनी तरफ इशारा किया। इससे अच्छा दूसरा कोई नहीं, समझ आई मिस्टर, तभी ने संजीदगी से कहा। फिर मध्यम मुस्कुराहट के साथ अपने हाथ की तरफ इशारा किया। ओके, जमाल आगा ने सर्द अंदाज में कहकर इसका हाथ छोड़ा। तबीन पलट कर चली गई। जमाल आगा दांत पीसकर इसकी पुश्त को सर्द नजरों से देखने लगा। तबीन का हाशिम की तरफ बढ़ता एक एक कदम जमाल आगा के दिल पर पड़ रहा था। इसने शदीद नफरत से दूर खड़े हाशिम को देखा था। इसे वक्त का एहसास ही ना हुआ। वो मगन सी किताब में नजरें जमाए बैठी थी, जबकि दरवाजे पर दस्तक होने से एकदम चौंकी। लाइब्रेरी का दरवाजा खुला और सामने खड़े शख्स को देखकर वो कुर्सी से उठ खड़ी हुई। बाबा जान, इसने मुस्कुराकर इन्हें देखा। जी बेटा जी, बाहर दावत चल रही है और आप यहाँ अकेली बैठी हैं, आए मेरे साथ। उन्होंने हाथ से आने का इशारा किया। वो बस बाबा जान, किताब पढ़ने में मुझे वक्त का एहसास ही नहीं हुआ। वो मुस्कुराकर किताब रखती इनकी तरफ बढ़ती। वो क्या बताती कि बाहर जाने का इसका सारा दिल नहीं कर रहा था। आई नो आपको ये सब पसंद नहीं है, पर कभी कभार इस वक्त किस्म की महफिल में अटेंड कर लिया करें। और आज तो वैसे भी आपकी बड़ी मामा ने कोई सरप्राइज देना है, न जाने कौन सा दिमाग का करेंगी। हसन अफरंदी ने मुस्कुराकर कहा और नाज़रीन ने हंसी दबाई। फिर तो जाना पड़ेगा बाबा जान, वो मुस्कुराकर कहती इनके साथ बाहर की तरफ बढ़ने लगी। हाशिम बेजार सा खड़ा था। तब इन कुछ पल पहले ही इसे जान छुड़वाकर अपनी दोस्तों के साथ गई थी। इसने नजर उठाकर सरसरी से सामने देखा, तभी वो इसे नजर आई और नजर वहां से हटने से इनकारी हो गई। वो लड़की जैसे नीले पानियों से नहाकर निकली थी। नीले लिबास में इसकी आंखों को इस शख्स के लिए जानलेवा बना दिया था। वो जाता कहाँ? वो लड़की क्यों दिन ब दिन इसके रूम में उतरती चली जा रही थी? इसका दिल किया कि वो इस लड़की को सबसे छुपाकर अपने साथ ले जाए, इसे फूलों की तरह रखे, पर इस पर अपना आप वार दे। उफ, वो शख्स दीवाना हो गया था। वो पत्थर दिल मखरूर शहजादा इस नाजुक कांच से लड़की का दीवाना हो गया था। नजरों की तपिश महसूस करके नाज़रीन ने सर उठाकर सामने देखा तो दंग रह गई। इतने फासले पर होते हुए भी इस शख्स की आंखें इसकी आंखों पर जमी थी। नाज़रीन खौफजदा से जल्दी से रुख फेर गई। इसे अगर मालूम होता कि वो शख्स यहाँ मौजूद होगा तो वो कभी बाहर ना आती। वो वहां से भाग जाना चाहती थी, पर बाबा जान इसके साथ थे, इसीलिए वो जा ना सकी। अमतल बेगम ने सबको अपनी तरफ मतवज्जो किया। आज ये दावत जिस मकसद के लिए रखी गई है, मैं वो खुशी से आप सबके साथ बांटना चाहती हूँ। वो कुछ पल खामोश हुई, फिर बोली, मैं एक लंबा अरसा अपने प्यारों से दूर रही हूँ, पर कुछ दिन पहले मेरी जिंदगी में वापस लौट आए हैं। कुछ मजबूरी की बिना पर वो लोग इस दावत में शिरकत नहीं कर सके, पर इनमें से एक फर्द यहाँ मौजूद है। आप सबको मैं अपने प्यारे भतीजे से मिलवाना चाहती हूँ। उन्होंने खुशी से कहकर इशारा किया। एक नौजवान चलकर इनकी तरफ बढ़ा और वहां सब लोग हैरान हुए। अमतल अफरंदी एकदम मुस्कुराई। इनसे तो आप सब अच्छी तरह वाकिफ होंगे। दी ग्रेट बिजनेसमैन जमाल आगा,
میرے بھائی کا پیارا سا بیٹا۔ جمال آغا نے سر کو خم کر کے سب کی طرف مسکراہٹ اچالی۔ تبین کو جھٹکا لگا۔ سٹرینج۔ وہ بڑبڑائی، سالوں پہلے جو اس کا یونی فیلو رہا تھا، اس کا دوست تھا، اب اچانک سے اس کا کزن بن گیا تھا۔ حسن افندی نے ناظرین کو دیکھا۔ بابا جان، سرپرائز؟ ناظرین نے مدھم آواز میں کہا، بیٹا جی یہ سرپرائز کم اور شوق زیادہ ہے۔ حسن افندی نے سامنے دیکھ کر کہا۔ ان کے انداز پر ناظرین نے مسکراہٹ لبوں میں دبائی۔ سامنے امتل افندی سب کو بتا رہی تھی کہ کچھ دن پہلے ان کے بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، تو ان کے بھائی نے پرانی باتیں بلا کر انہیں گھر بلا لیا تھا۔ تب یہ بات کھلی تھی کہ جمال آغا ان کے اکلوتے بھائی کا بیٹا ہے۔ جمال آغا بہت چھوٹا تھا جب امتل افندی بیاہ کر حسن ولا آ گئی تھی، پھر کچھ وجوہات کی بنا پر وہ واپس کبھی اپنے مائکے نہ گئی اور نہ وہاں سے کوئی ان سے ملنے آیا تھا۔ جمال آغا اور تبین سامنے تھے۔ کیسا لگا سرپرائز؟ اس نے ہنس کر پوچھا۔ مجھے تو یہ کوئی فلمی کہانی لگ رہی ہے۔ تبین نے منہ بنایا۔ جو بھی کہو سچ یہی ہے، اس نے مسکرا کر جواب دیا۔ تبین کی نظر دور کھڑے ہاشم پر پڑی۔ وہ کسی شخص سے باتوں میں مصروف تھا۔ سنو تبین، جمال آغا نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ وہ چونکی۔ سر مجھے اپنی چھوٹی کزن سے تو ملواؤ۔ اس نے مسکرا کر کہتے ایک نگاہ دور کھڑے ہاشم پر ڈالی۔ اچھا چلو۔ وہ اسے لے کر ناظرین کی طرف بڑھی۔ لو جمال آغا، تم اپنی کزن سے ملو۔ میں گئی۔ تابین اسے وہاں چھوڑ کر خود ہاشم کی طرف بڑھی۔ ناظرین نے پریشان نظروں سے تابین کو دیکھا اور اگلے ہی پل تابین اور ہاشم چلتے ہوئے ان سے کچھ فاصلے پر رک کر امتل افندی سے باتیں کرنے لگے۔ ہاشم کی تمام تر توجہ کچھ فاصلے پر کھڑی ناظرین اور جمال آغا کی طرف تھی۔ ہیلو سویٹ کزن۔ جمال آغا نے ناظرین کو اپنی طرف متوجہ کرتے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ ناظرین نے جھجک کر اسے بڑے ہوئے ہاتھ کو دیکھا۔ یقین کرے محترمہ، مجھے کوئی بیماری نہیں ہے۔ اس نے دلکشی سے مسکرا کر کہا تو مجبوراً ناظرین نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے جلدی سے ہیلو کہہ کر اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہا، پر دوسری طرف سے گرفت مضبوط کر لی گئی تھی۔ اسے جمال آغا کا ہاتھ تھامے دیکھ کر ہاشم کی رگوں میں آگ دوڑنے لگی۔ اس نے تیز سے مٹھیاں بھینچ لی۔ جمال آغا نے ایک سرسری سی نظر ہاشم پر ڈالی اور پھر ایک دم ہنسا۔ میرا ہاتھ؟ ناظرین نے اپنا ہاتھ چھڑواتے ہوئے کہا۔ اپس، پھول سا نازک ہاتھ پتہ ہی نہ چلا میری گرفت میں ہے۔ اور اس راز میں مسکراہٹ چہرے پر سجائے اس نے ناظرین کا ہاتھ چھوڑا۔ ناظرین ہچکچا کر جانے لگی، پر جب وہ بولا، آپ کی آنکھیں؟ جی؟ ناظرین نے رک کر اسے دیکھا۔ آپ کی آنکھیں بہت دل نشیں ہیں۔ وہ مسکرا کر جان بوجھ کر اس کی طرف جھک کر بولا تو ناظرین گھبرا کر ایک دم پیچھے ہٹی۔ اوکے گائز، آج کے ایپیسوڈ کے لیے اتنا ہی۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔